बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल पुलिस के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पहली बात वही कि जो जलसा हुआ वो कैसा था। जलसा आर पार आखिरी मार्का, ये हमने नहीं कहा था, ये कहा था बानी चेयरमैन ने कि कश्तियाँ चला के जाना है वहाँ और आखिरी मार्का समझ के करना है। वो कहाँ तक आखिरी मार्का साबित हुआ। गंडापुर साहब की एक ऑडियो लीक हुई है छोटी सी, उसमें वो क्या कुछ कह रहे हैं तो एक राज फाश हुआ है। दूसरी चीज़, बड़ों की बड़ी बैठक हुई इस्लामाबाद में, उसमें क्या कुछ हुआ, और फ़ौज के बग़ैर KPK में अमन कायम नहीं रह सकता, ये दावा है KPK के गवर्नर फैसल कुंडी का। और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार अमेरिका के दौरे से क्यों रोक दिए गए, ये सारी बातें आपसे करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश का है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। नाज़रीन, ये जो दो बातें मैंने की ना, कि बड़ों की बड़ी बैठक और नायब वज़ीर आज़म को अमेरिका जाने से क्यों रोक लिया गया, तो इसके पसपोई जो कहानी है, जो पता लग रही है इस्लामाबाद से जो खबरें आ रही हैं, उससे ये पता लग रहा है कि वही आइनी तरमीम मसला बनी, हुकूमत के गले की हड्डी बनी हुई है, और उसको उन्हें अप्रूव कराना है। तो उसके लिए टास्क दिया गया है दो बड़े लोगों को, एक कौमी असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक को, यानी सरदार अयाज सादिक को, और दूसरे हैं नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार। लिहाजा इसहाक डार साहब का दौरा अमेरिका जो था वो कैंसिल करा दिया गया और उनको ज़बरदस्ती रोका गया। यानी ये मुस्लिम लीग नून की हिकमत अमली है। अब दूसरी जानिब जो है, अगर ये देखें कि बड़ों की बैठक कहाँ हुई, तो इस्लामाबाद में बैठक हुई। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि ये वो बैठक है जिसमें आइनी तरमीम को फ़ाइनल किया जा रहा है। मौलाना साहब की जमात के बड़े नुमाइंदे, बात तो वही है कामरान मुर्तज़ा की, क्योंकि उनको उन्होंने अपनी तरफ से स्पोकमैन बनाया था और अपना ज़िम्मेदार बनाया था। सेनेटर भी हैं, कानूनदान भी हैं, तो वो शामिल होंगे उसमें। तो मौलाना साहब जो आइनी अदालत के हवाले से है, उस पर तो वो राज़ी हैं। आर्टिकल 8 का मसला है, उस पर अभी तक मामला चल रहे हैं आगे। ताहम मैंने पहले भी ये बताया और अब भी बता रहा हूँ कि इसको 3 हिस्सों में बांट दिया गया है, तो बारी बारी ये होकर ये मसाइल हल हो जाएंगे। पहले हिस्से में जी आइनी तरमीम जो होंगी, तो उसमें कानूनी इस्लाहात ही होंगी, अदलिया के हवाले से इस्लाहात होंगी, जजेस की तैनाती की बात होगी, जजेस के ट्रांसफ़र पोस्टिंग की बातें होंगी, और उनकी सेनेटरी और उनके इंतखाब की बातें होंगी। तो उस हवाले से तो वो राज़ी हैं, वो कहते हैं ये आइनी अदालत बननी चाहिए। मिसाक जमहूरियत पे हमने दस्तखत किए थे, तो हम दोनों जो हैं इस पर राज़ी होंगे। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये बात पहले भी कर चुके हैं कि वो हमसे राज़ी हैं। नहीं होंगे तो फिर देखी जाएगी, नंबर पूरे करेंगे, ये भी उन्होंने दावा किया। लेकिन अब चूँकि बैठक हो रही है बड़े लोगों की, तो उसमें राब्ते मौजूद हैं दोनों के। इसका मतलब ये है कि अभी सिलसिला बात जो है वो भी ख़त्म हुई, कहानी जो है अभी चल रही है। तो चलें, अच्छी बात है, जहाँ अफ़ाम व तफ़हीम हो, जहाँ मुशावरत हो, वहाँ मुस्बत नताइज ज़रूर निकलते हैं। अच्छा, KPK के गवर्नर फैसल कुंडी, उनका कहा जाता है कि वो अली अमीन गंडापुर के करीबी रिश्तेदार भी हैं, और एक ही हलके से दोनों एक दूसरे का मुखालिफ भी सियासी तौर पर। फैसल कुंडी साहब पहले भी वो रहे हैं एक अहम ओहदे पर, लेकिन उसी हलके से हैं जिस हलके से अली अमीन गंडापुर फिर उनके भाई जीते और मौलाना फजलुर रहमान साहब वहाँ से हारे। यानी एक ही हलके के सारे लोग हैं, डेरा इस्माइल खां के। उनका दावा ये है, फैसल कुंडी बार बार निशानदेही कर रहे हैं कि KPK में अमन आमा की सूरत हाल अच्छी नहीं, और वो कह रहे हैं अगर फ़ौज ने मामलात को सीधा कर लिया, अगर फ़ौज को निकाल लिया जाए तो मामला मज़ीद गड़बड़ हो जाएगा, अमन कायम नहीं रह सकता। दूसरी तरफ उन्होंने कहा है कि वज़ीर आला को चाहिए कि वफाक से मदद ले। तीसरी बात उनका कहना ये है कि हम नहीं चाहते कि सियासी यतीम जो हैं अब सियासी शहीद भी हो जाएं। यानी उन्होंने तंज़ किए इन्हीं पे कि ये मामला जो हैं वो गड़बड़ की तरफ जा रहे हैं, और फिर मामला गड़बड़, कोई भी कार्रवाई हुई तो फिर इनको सियासी शहीद हो जाएंगे, तो हम ये मौका नहीं देना चाहते। तो अब ये मामला क्या हैं, किधर जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, तो फिर वो बात आगे चलती है। लेकिन आते हैं लाहौर के जलसे पे। लाहौर का जलसा आर या पार, कश्तियाँ जला के जाएँ, मारो और मर जाओ, ये था बानी चेयरमैन का। फिर अलीमा खान का दावा था कि करबला बनाना चाहते हैं तो हम अपनी गर्दनें पेश करने को तैयार हैं। लेकिन सब गायब, एक नहीं सभी गायब। शेर अब्दुल मरवत भी बीमार हो गए,
علی محمد خان بھی کہیں نظر نہیں آئے. یعنی ایک تو قائدین وہ ہیں جو روپوش ہیں، ان میں حماد اظہر جناب نکل آئے، لیکن باقی کہاں گئے؟ گوہر خان صاحب جو چیئرمین ہیں، ان کی بھی چند منٹوں کی تقریر تھی، اس سے زیادہ آگے نہیں تھی. شیر افضل مروت بھی بیمار ہیں، اسد قیصر بھی غائب. تو یہ سارے معاملات کیا ہیں؟ ایسا لگ رہا ہے کہ مجھے الزام لگ رہا ہے غیر جانبدارانہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ جلسہ ٹھیک تھا اور لوگ 20-25 ہزار تھے اور کافی ہے جلسہ، یہ ایک سیاسی پارٹی کے لیے جلسہ، لیکن یہ انقلاب والا جلسہ نہیں تھا. اور کیوں اچھا جلسہ ہوا؟ اس لیے ہوا کہ راستے روکے نہیں گئے. پنجاب حکومت کا بھی دعویٰ یہ کہ ہم نے نہیں روکا کسی کو، لیکن غیر جانبدار حلقے یہ کہتے ہیں کہ یہ جناب میچ فکس تھا، اس لیے یہ سارا کچھ ہوا. اور اسی لیے ان کی زبان، کلام، نشست و برخاست، یعنی کیا پتہ نہیں تھا کہ 3 سے 6 بجے تک ٹائم ہے، پھر علی امین گڈھا پور لیٹ کیوں پہنچے. تو ایک آڈیو آئی ہے اور اس میں وہ مزے سے مذاق میں اپنے سرائیکی زبان میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں کوئی نہیں، یہ نہیں، ایک دیوار گرائی ہے اور دیواریں بھی گرائیں گے، فکر کوئی کرنی، آئندہ جو ہے ایک دن پہلے نکلیں گے. لیکن آئندہ کے لائے عمل کا کوئی اعلان نہیں ہوا. کراچی میں جلسے کی پرانی بات چل رہی ہے، لیکن ابھی اس کا فائنل ڈیٹ کوئی نہیں آئی. اور کراچی میں معاملات بھی کہتے ہیں عدالتی سطح پہ انڈر ڈسکشن ہے، تو ابھی اس کی بات بھی نہیں ہو رہی. تو پھر آخری مارکہ کیسے ہوا؟ آخری مارکہ نہیں ہوا، یہ نہیں ہو سکا ایک اچھا جلسہ ہونے کے باوجود. اب اس جلسے پہ مختلف آ رہا ہیں. حکومتی وزراء اور مشیر جو ہیں وہ کہتے ہیں 3 سے 5 ہزار لوگ تھے، اور جو خفیہ ایجنسی ہیں وہ کہتے ہیں 7 سے 10 ہزار تھے، اور جو غیر جانبدار حلقے ہیں وہ کہتے ہیں 20 سے 25 ہزار تھے. اگر 20 سے 25 ہزار مان لیے جائیں تو ایک اچھا جلسہ تھا. قائدین کے بغیر ایک اچھا جلسہ، تو سیاسی طور پہ تو یہ ایک اچھی کامیابی ہے. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد کیا ہوگا؟ علی امین گڈھا پور تو بڑے بول رہے تھے، ان کو تو آگے یہاں تقریر کرنی تھی، وہ ٹائم پہ کیوں نہیں آئے؟ اب وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ایک دن پہلے آؤں گا؟ دال میں کچھ کالا ہے یا پھر دال پوری کالی ہے؟ لگ یہی رہا ہے کہ جو موجودہ قیادت ہے پی ٹی آئی کی، وہ اور بانی چیئرمین میں آپس میں وہ معاملات ٹھیک نہیں جو ہونے چاہیے. یعنی بانی چیئرمین کہتے ہیں اس کو آخری مار کا آریہ پار سمجھ کے کریں، کشتیاں جلا کے جائیں، مارو اور مر جاؤ کے چکر میں جائیں. لیکن یہاں ایسا کوئی نہیں ہوا، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. اور سوشل میڈیا بریگیڈ میں بڑا شور مچا کے جناب بڑی بڑی خبریں کہ جناب انتظامیہ نے لائٹیں بجھا دیں، اسٹیج پہ پولیس آ گئی، مار کٹائی، جناب لاٹھی چارج، سب کچھ. لیکن ہوا کچھ بھی نہیں. ٹائم پہ بند ہوا اور اسی طرح بتیاں بجھائی گئی جو طے تھا، اور اسی طرح اندھیرے میں بول کے چند لفظ کہ لاہوریوں کو سلام کرنے آیا تھا، میری حاضری لگا لیں، حاضری لگا کے میں واپس جا رہا ہوں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب میں اچھا بچہ بن گیا ہوں، آئندہ میرے پہ نشان جو لگایا گیا تھا، ریڈ لائن لگائی گئی تھی، اس کو مٹا دیں، ایسے لگ رہا. لیکن جب شیر افضل مروت بھی نہیں ہوں گے، علی محمد خان جیسا جو اسپیکر بھی نہیں ہوگا، اور بولنے والے بھی چند منٹ بول کے اور جان چھڑا لیں گے، اور 3 گھنٹے کے اندر جناب جلسہ اپنا شروع بھی کریں گے، ختم بھی کر لیں گے، اور اس کے انتظامات بھی اچانک ہوں گے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ میچ کہیں فکس تھا اور ابھی بھی کہیں سے سہولت کار موجود ہیں. لیکن یہ یقین دہانی ضرور کرائے گی کہ ہم اب اچھے بچے بن کے چلیں گے، جمہوری اقدار کے ساتھ، سیاست کے ساتھ، جمہوری اداروں کے ساتھ، قومی اداروں کے ساتھ. تب یہ ممکن ہوا، ورنہ ایسا ممکن ہو نہیں سکتا تھا. اجازت ملنی چاہیے، ہر پارٹی کو ملنی چاہیے، جلسہ کرنا چاہیے، لیکن آئین و قانون کے درمیان اداروں کو یا سیاست کو یا شخصیات کو نشانہ بنانے کی بجائے سیاسی منشور کی بات ہونی چاہیے، سیاسی جدوجہد کی بات ہونی چاہیے. وہ عام طور پہ یہاں کمی نظر آتی ہے. لیکن اب لگتا ہے کہ شاید یہ معاملات مستقبل میں کسی اور نہج پہ چلے جائیں، کیونکہ لاہور کا جلسہ جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکا کارنامہ جس کی امید تھی بانی چیئرمین کو یا ان کی ہمشیرہ کو. وہ معاملات نہیں ہو سکے، غیر جانبدارانہ. آپ کس کے ساتھ ہیں؟ آپ حمایت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ آپ اسے کامیاب کہیں، آپ اسے ناکام کہیں، جو مرضی کہیں، یہ آپ کی مرضی ہے. میرا مقصد صرف آگاہی دینا ہے. اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.